अस्सलाम वालेकुम। हेल्दी होम विद नूरी में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। नमाज, कुरान पाक और उसके बाद जो है कहवे की रूटीन के बाद वॉक पे चली गई थी। वॉक से आके बच्चों के लिए नाश्ता बनाया, बच्चों को नाश्ता करवा के उनका जो है टाइम शुरू हो गया था ऑनलाइन क्लासेस का। तो फिर मैंने रिलैक्स किया और अपने लिए नाश्ता बनाया। अब नाश्ता बना के तसल्ली से बैठ के मैं नाश्ता करने लगी थी और फिर वही मेरी बात जहन में आई कि देखिए मैं अपने जो है बहनों को अपनी नाश्ते की क्या बल्कि अपनी रूटीन दिखाऊं कि मैं जो है आजकल क्या खाने में यूज़ कर रही हूँ। वही सादी चीज़ें, वही घर की चीज़ें और कुछ भी नहीं, आर्टिफिशियल कुछ भी ना ले। 2 अंडे मैंने बॉईल किए और साथ में एक शामी जो है वो हल्का सा जो है मैंने ऑयल लगा के तवे के ऊपर ही इसको फ्राई कर लिया था। और जो है नाश्ते में 1 कप चाय, चाय में भी मैंने हल्का सा शक्कर भी नहीं आजकल मैं डाल, क्योंकि शक्कर में भी जो है ना बहुत ही केमिकल आने लग गया। गुड़ डालती हूँ मैं, थोड़ा सा जो है मैंने गुड़ डाला ताकि हल्की सी जो मीठीपन है नाश्ते में वो आ जाए। अदरवाइज़ तो मैं फीकी भी पी लेती हूँ, लेकिन नाश्ते टाइम पे ना जब नाश्ता कर रहे हूँ तो हल्की सी मीठी चाय होनी चाहिए। तो बस ये नाश्ते से मैं फ़ारिग हो गई थी, नाश्ता कर लिया और नाश्ते में बस यही जो है मैंने लिया। तकरीबन ये टाइम था 9:30 बजे का, 9:30-10 बजे के दरमियान मैंने ये नाश्ता किया। क्योंकि सुबह जो कहवा पीते हैं ना वो आप सॉरी, उससे ये है कि आपका थोड़ा पेट भी भर जाता है। अच्छा, कहवे से पहले भी मैं तकरीबन 2 गिलास पानी पी लेती हूँ। गर्म नहीं पीती, 2 गिलास पानी पीने के बाद बस फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता से वो कहवा पीती हूँ। कहवा पीने के बाद तकरीबन मेरे 2 घंटे जो है आराम से गुजर जाते हैं। मैं काम करूँ, मैं नाश्ता बनाऊँ बच्चों के लिए, डस्टिंग वगैरह करूँ, जो भी करूँ, बस उसके बाद जो है तकरीबन 10 बजे का टाइम था। तो फिर मैं अपनी स्किन केयर करने लगी और स्किन केयर तकरीबन मैंने कोई 8-10 साल हो गए बिल्कुल ही छोड़ दी थी, ठीक है ना। मैं यकीन जाने कभी मेरा ख्याल है क्रीम तक नहीं लगा रही थी। अब इन 10 सालों में कभी हुआ कि नाइट क्रीम, कभी कोई फंक्शन वगैरह हो या शादी हो, कोई 10-15 दिन पहले लगाने शुरू कर दे बस। अदरवाइज़ मैं कोई क्रीम, कोई लोशन, कोई चीज़ नहीं लगाती। हाँ, सर्दियों में जो है मेरी स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है, उसके लिए मैं कोई लोशन, कोई बेबी लोशन इस तरह की चीज़, या ज़्यादातर यकीन जाने मैं वहाँ भी वैसलीन इस्तेमाल करती रही हूँ सर्दियों में, ठीक है। अब आके जो है मेरी बेटी मुझे बहुत तंग करती है, बहुत तंग करती है। बस उसकी वजह से जो है मुझे ये स्किन केयर भी करनी पड़ रही है और जो चीज़ें, जो प्रोडक्ट वो मंगवा के देती है तो फिर ज़ाहिर है वो यूज़ भी करने होते हैं। वैसे यकीन जाने ये जो प्रोडक्ट है ना, इसमें सिर्फ एक मेरी थी जो न उसने मुझे ऑयल मंगवा के दिया था स्किन टाइट के लिए करने के लिए, ठीक है। बाकी जो है उसी के प्रोडक्ट हैं वही इस्तेमाल करती है। तो बस वो जब कहती है कि मम्मा ये लगा लो, फिर मैं उसकी खुशी के लिए जो है उनमें से 1-2 चीज़ लगा लेती हूँ। मसाज वगैरह जो है मुझे भी बहुत अच्छे से करना आता है, लेकिन ये जो ऑयल के साथ मसाज करना, ये कुछ बेटी ने मुझे बताया था कि हाँ इस तरह से करना। कुछ मैंने यूट्यूब पे, टिकटॉक वगैरह पे वीडियोस वगैरह देखी हैं कि हाँ ये जब ऑयल लगाते हैं तो इसका मसाज जो है इस तरीके से करते हैं। उसके बाद बस वही मैंने जो वो प्रोडक्ट यूज़ करती है 2 उनमें से दोनों इस्तेमाल की और एंड पे जो है सन ब्लॉक वगैरह वो लगाया। और उसके बाद मुझे थोड़ा सा किचन में काम करना था। किचन में वही रूटीन का काम, दोपहर का खाना बनाना था। दोपहर के लिए मुझे हांडी रखनी थी पकने के लिए। और उसके बाद जो है मैंने खिलारे उठा के जो है सारा घर देखना था बस, क्योंकि सफाई जो है वो आज बेटी ने करनी थी। घर पे थी वो, साथ साथ क्लासेस ले लेती है और साथ साथ जो है सफाई कर लेती है, ठीक है। बस ये रूटीन का काम किया। ये दिखाने का मतलब ये है कि देखें ज़िंदगी है ये, और इसमें अपने बच्चों को भी खुश करना पड़ता है, मियाँ को भी खुश करना पड़ता है, और जो है अपने घर का ख्याल भी करना पड़ता है। बाज़ दफ़ा नहीं भी औरत का कुछ भी करने को दिल कर रहा होता है, लेकिन मजबूरी में बहुत कुछ करना पड़ जाता है इंसान को। बस यही हालात आजकल मेरे चल रहे हैं। मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा होता कुछ भी करने को, लेकिन मुझे अपनी बच्ची को खुश करने के लिए, अपनी मियाँ को खुश करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। अच्छा, दिखाने का मकसद ये है, देखिए मैं किचन में आई थी, किचन में मैं कर काम रही थी, लेकिन उसके बावजूद जो है मैं आपको दिखा रही हूँ कि नाश्ते के बाद से लेके अब तक तकरीबन इस टाइम, ये टाइम था
سے 3:30 بجے کا، تو میں نے پورا 1 جگ جو ہے پانی کا وہ خالی کر دیا تھا، مطلب 1 جگ میں پی چکی تھی ناشتے کے بعد۔ اس سے پہلے میں نے 2 گلاس پانی پی لیا تھا، یہ ٹوٹل تقریباً 6 گلاس پانی میں 3 بجے تک پی چکی تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوپہر کے کھانے کی روٹین میں اپنی بتا رہی ہوں، میں نے 1 کھیرا لیا، اس کو 1 پیالی سلاد میں جو ہے ڈال لیا، اور ساتھ ہی میں نے اس میں ڈال لیا اپنا مسالے میں کچھ بھی چاٹ مسالہ ڈال لیں آپ، گرین مسالہ ڈال لیں جو آپ نے بنا کے رہتے کے لیے رکھا ہوتا ہے، اور ایک ہلکی سی پھلکا چپاتی لی، اور ساتھ میں چنے بنائے تھے میں نے، چنے کا سالن لیا۔ بس یہ تھی جی میرے دوپہر کا کھانا۔ یہ نہیں سوچا کریں کہ جی بس اب کوئی باہر سے آئے گا تو ہم کھائیں گے، یا باہر کا کھانا آئے گا، یا بہت اچھا سا میں نے کچھ کھانا ہے جی میں ڈائٹنگ کر رہی ہوں۔ یار ڈائٹنگ کرنے کے لیے اچھے کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، سادے کھانے کی ضرورت ہوتی ہے، اور سادہ کھانا جو آپ گھر پہ بنا سکتے ہیں یا گھر پہ کھا سکتے ہیں نا، اس سے اچھا اور کوئی ہوتا ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد میں نے کیا کیا 4 بجے کے قریب تقریباً میں نے یہ جو ہے اپنا دوپہر کا کھانا کھایا۔ اس کے بعد 1-1.5 گھنٹے کے بعد جو ہے میں نے 1 کپ چائے پی تھی، کیونکہ چائے جو ہے میری زندگی کا حصہ ہے، وہ میں کبھی نہیں چھوڑ سکتی، لیکن میں نے بہت کم کر دیا، اب 2 دفعہ میں نے چائے کر دی ہے۔ ناشتے میں 1 کپ لیتی ہوں، اور دوپہر کے کھانے کے بعد تقریباً 1-1.5 گھنٹے کے بعد میں 1 کپ چائے لیتی ہوں۔ چائے جو ہے میں پہلے جو ہے ناشتے کھانے کے فوراً بعد چائے لیتی تھی، دوپہر کے بھی کھانے کے فوراً بعد، بس جیسے ہی آخری نوالا اندر جاتا تھا اس وقت مجھے چائے چاہیے ہوتی تھی۔ لیکن اللہ بھلا کرے ڈاکٹر عفان کا، کیونکہ اس کو میں سنتی ہوں اکثر ہی، تو جیسے ہی اس نے رمضان شریف میں کہا کہ چائے جو ہے یہ جلن پہ، اور واقعی جلن بھی مجھے ہو رہی تھی، بہت سے مسئلے ہو رہے تھے۔ اس کے بعد میں نے بس یہی سوچا بھی اور عہد بھی کیا کہ انشاءاللہ دوپہر کے کھانے کے فوراً بعد میں چائے نہیں لوں گی۔ اب میں تقریباً 2 سے 1.5 گھنٹے کے بعد جو ہے چائے لیتی ہوں، اس کے درمیان جو ہے کھانے کے بعد میں کوئی کام شروع کر دیتی ہوں، ایسا جیسے سٹیچنگ ہو گئی، یا کپڑے کٹنگ کرنے شروع کر دیے، کوئی اس طرح کا کام، کپڑے پریس کرنے شروع کر دیے، الماری دیکھنی شروع کر دی، کوئی بھی اس طرح کا کام شروع کر دیتی ہوں، یا دوپہر کا کھانا ہو چکا یہ شام کا کھانا بنانا شروع کر دی، تاکہ جو ہے میرا دھیان بٹ جائے اور چائے مجھے یاد نہ آئے۔ اور پھر تقریباً 1-1.5 گھنٹے کے بعد جیسے مغرب کی اذان ہوتی ہے، بس پھر میں نماز کے بعد یا نماز سے پہلے چائے رکھ دیتی ہوں، اور نماز کے بعد جو ہے بیٹھ کے تسلی سے سکون سے جو ہے چائے پیتی ہوں۔ چائے کے ساتھ زیادہ کوئی ہوا تو کوئی 1 آدھ نمکین بسکٹ لے لیا، ادروائز اکیلی چائے، صرف چائے پیتی ہوں۔ پھر رات کو جو ہے کھانے میں، اب جیسے میں یہ آملیٹ کا سامان بنا رہی ہوں، آملیٹ میں میں نے بنانے کے لیے نا یہ میں سامان بنا کے رکھ دوں گی، اس میں میں نے گرین پیاز علیحدہ سے جو ہے ان کو چوپ کر لیا، اور وائٹ والے پیاز جو ہیں ان کو علیحدہ سے چوپ کر لیا، ساتھ میں نے 1 بڑا سا ٹماٹر لیا تھا اس کو چوپ کر لیا تھا، ساتھ ہی میں نے 8 سے 10 ہری مرچیں لی تھی وہ چوپ کر لی تھی۔ یہ ساری چیزیں مکس کر کے میں نے بنا کے یہاں پہ رکھ دی، اور اس میں مسالے ڈال لیے۔ مسالوں میں بھی میں نے اس میں ڈالنا بس نمک، مرچیں اور بڑا مرچ اور سوکھا دھنیا اور تھوڑی سی جو ہے ہلدی، یہ سب مکس کر کے بس یہ میں بول بنا کے رکھوں گی، اور جیسے ہی ضرورت ہو صبح کے آملیٹ کے لیے، بچوں کے آملیٹ کے لیے، یا شام میں ظاہر ہے بھوک لگتی ہے، کچھ کھانے کو دل کر رہتا ہے، تو میری کوشش ہوتی ہے 7 سے 9 کے درمیان جو ہے، کیونکہ 11 سے 12 بجے میں سو جاتی ہوں، 11 بجے تک تقریباً میں سو جاتی ہوں، تو میری کوشش ہوتی ہے 7 سے لے کے 9 کے درمیان تک میں کچھ نہ کچھ کھا لوں، تاکہ اگر جو بھوک لگی ہوئی ہے وہ بھی میری ختم ہو جائے، اور کھانا مجھے ہضم بھی ہو جائے 11 بجے تک، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے بس میں اس میں سے 1 چمچ نکالتی ہوں یہ مٹیریل جو میں نے بنایا ہوا ہے، اور 1 انڈے کو اس میں جو ہے اچھا سا پھینٹ لیتی ہوں، اور ہلکا سا آئل توے پہ یا فرائی پین میں ڈال کے اس کو فرائی کر لیتی ہوں، ایک براؤن بریڈ کے ساتھ کھا لیتی ہوں۔ اگر آپ صبح کو ناشتے میں یہ ناشتہ لیں تو پھر ظاہر ہے شام میں کوئی بوائل انڈا لے لیں، یا کہ اور کوئی ہاف چپاتی لے لیں، ہاف جو ہے روٹی لے لیں، اس کے ساتھ کھا لیں۔ اچھا اگر یہ سب چیزیں نہ دل کر رہا ہو کھانے کو، کہ انڈا کھانے کو دل نہیں کر رہا، یا کہ یہ اسپائسی سب کچھ کھانے کو دل نہیں کر رہا، تو بس پھر میری کوشش ہوتی ہے کہ دودھ کا 1 گلاس لے لوں۔ اللہ حافظ۔